हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम ना अदरक के जो फ़ायदे हैं ना उनके ऊपर बात करते हैं। अदरक जो है ये एक बहुत ही मशहूर और सबके लिए मारूफ़ एक जड़ है जो कि पूरी दुनिया में किचन के अंदर इस्तेमाल होती है। और इस वीडियो में भी इसकी तस्वीर दिखाई गई हैं और ये कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसका बहुत तारफ़ करवाना पड़े। तो अगर तो हम तिब की ज़ुबान में या यूनानी तिब की ज़ुबान में देखें तो इसका मिजाज जो है ना ये गर्म तर तस्लीम किया गया है, यानी जिस्म के अंदर ये गर्मी भी पैदा करती है और साथ तरी भी बढ़ाती है, यानी खुश्की हरगिज़ जिस्म में पैदा नहीं करती। तरी बढ़ाने का मकसद ये है कि ये जिस्म में जो पैदाशुदा तेज़ाबी या खुश्क किस्म की रुतूबात हैं या गैसेस हैं उनका इखराज करती है और जिसके नतीजे में आपको जिस्म में तरी का लेवल बढ़ता हुआ महसूस होता है। तो ये अगर तिब की ज़ुबान में बात की जाए तो ये मुहल्लले औराम है, यानी सोज़शों को दफ़ा करती है और बुखार के लिए मुफीद है और दर्द वग़ैरह के लिए भी ये मुफीद है। अगर आम तौर पर इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ वो लिखी हुई फॉर्म में भी स्क्रीन शॉट की शक्ल में मौजूद है और उनके ऊपर साथ मैं आपसे बात भी कर सकता हूँ। ये ख़ास तौर पर ये जो आपके जिस्म में दर्द हैं, जोड़ों के दर्द हैं, इनमें ये बड़ी मुफीद रहती है। इसको आप ताज़ा काबे की शक्ल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और खुश शक्ल में भी पाउडर की शक्ल में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह, ख़ास तौर पर जो आजकल खुश्क सर्दी का मौसम है उसमें आप इसको कहवे की शक्ल में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जो जिस्म में दर्द हैं उनको बैरूनी तौर पर भी अगर इसको आप इसको ज़रा दड़फल सा कर लें, कूट लें और उसका नुगदा सा बनाकर, जैसे घुटनों पे दर्द है तो उसके ऊपर रख कर किसी कपड़े में इसको अगर बांध दें तो बैरूनी तौर पर लगाने से भी ये दर्दों में बहुत फ़ायदा देती है। इसके अलावा ये ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करती है और ख़ास तौर पर खून की नालियों को ये खुला करती है। और अगर आप बाकायदा से इसका इस्तेमाल करते रहें तो आपके जिस्म से ये कोलेस्ट्रॉल को कम करेगी, खून में चर्बी को कम करेगी और खून के दबाव को, ब्लड प्रेशर को कम करेगी। जिस्म से जो गैसेस हैं, ख़ास तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह गैस है, उसका इखराज करेगी। यानी दिल के लिए बहुत ही मुफीद है ये और दिल के अमराज से बचा भी सकती है और अमराज का इलाज करने में भी ये मददगार साबित होती है। इसके अलावा इंसान की जो जिनसी अहलियत है, जो उसके मुबाशरत करने की काबिलियत है, उसको भी बढ़ाती है क्योंकि ये जिस्म के अंदर खून की रवानी को बढ़ाती है। और बुढ़ापे की वजह से या सर्दी और खुश्की की वजह से अगर इंसान की जिनसी अहलियत कम हो जाए तो उसमें ये बहुत ही मुफीद है और सदियों से ये जिनसी मरकबात में सोंड की शक्ल में ये इस्तेमाल होती है। अच्छा, इसके अलावा ख़ास तौर पर जो बदहज़मी के मसाइल हैं, जो गैस के मसाइल हैं, जो निज़ाम में मुख्तलिफ़ प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको दूर करने के लिए तो इसका कहने के कोई जोड़ ही नहीं है। तो इनमें आप इसको, मैं ज़्यादातर इसके सिंगल इस्तेमाल की बात कर रहा हूँ कि आप सिंगल इसको आप वाहिद अगर पौधे या इसकी जड़ जो अदरक का पीस है उसको इस्तेमाल करेंगे तो वो ज़्यादातर फ़ायदा आपको मैं बता रहा हूँ। वरना तो ये हज़ारों ऐसी मरकबात हैं जिनमें अदरक सुंड की शक्ल में इस्तेमाल होती है। अदरक को खुश्क कर लिया जाए तो ये सुंड बन जाती है। ये जिंजिबील, जिसको जिंजिबर कहते हैं, आप उस शक्ल में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आम तौर पर तो हम सिर्फ इसको
اپنے کچن میں چیزوں کی کوکنگ کرنے کے لیے ہی استعمال کرتے ہیں مسالے کے طور پر، لیکن آپ اس کو اگر مختلف امراض میں استعمال کریں اور اس کے فوائد حاصل کرنا چاہیں تو یہ انتہائی سستا اور عام ملنے والا آپ کہہ لیں کہ دوائی پودا ہے، اور اس سے آپ اپنی زندگی کو آسانیاں عطا کر سکتے ہیں۔ مزید اس کے اوپر انفارمیشنز کتابوں میں بھری پڑی ہیں، یہ صدیوں سے اس مجربات میں شامل رہی ہے اور اس کے اوپر کوئی اختلافات نہیں ہیں۔ 2-3 کیسز میں آپ اس کا استعمال ذرا دھیان سے کر سکتے ہیں، خاص طور پر جو حاملہ عورتیں ہیں وہ ذرا دھیان سے ہی اس کی مقدار جو ہے وہ اضافی مقدار میں اس کو استعمال نہ کریں، کیونکہ وہاں پہ عام طور پر اگر جسم میں گرمی زیادہ پیدا ہوگی تو وہ حمل کے ابتدائی دنوں میں عورت کے لیے کوئی مفید ثابت نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو خون کے پتلا ہونے کی بیماری ہے تو اس کو استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ خون کو مزید پتلا کر دے گی۔ اسی طرح اگر کسی نے کوئی آپریشن وغیرہ کروانا ہے تو آپریشن کے دنوں میں یا آپریشن سے پہلے خاص طور پر اس کا استعمال روک دینا چاہیے، کیونکہ یہ خون کو پتلا کرے گی اور خون بہنے کے عمل کو یہ اس میں تاخیر کرے گی۔ تو جناب اس کے علاوہ کوئی خاص اس کے پریکاشنز نہیں ہیں۔ ہاں اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں اس کو 1 انچ کے پیس تک تو آرام سے عام بندے اس کو ٹالریٹ کر لیتے ہیں، لیکن اگر کافی زیادہ مقدار میں کھا لی جائے تو یہ بعض کا دل کی دھڑکن کو بڑھا سکتی ہے اور وقتی طور پر طبیعت میں ایک جوش اور گھبراہٹ میں اضافہ کر سکتی ہے۔ تو کوشش کریں بے شک مسالے ہوں یا ایون غذا ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنی جسم کی ضرورت اور مناسب مقدار کے اندر کھائیں، جتنی ایک عام آدمی یا عام جسم کو برداشت کرنی چاہیے۔ تو عام طور پر اگر اس کو خشک شکل میں استعمال کرنا ہو تو 250 سے 500 ملی گرام تک اس کا سفوف استعمال کیا جا سکتا ہے، اور تازہ شکل میں استعمال کرنا ہو تو عام بالغ آدمی جو ہے وہ اس کا 1 انچ سے 2 انچ تک کا پیس بھی استعمال کر سکتا ہے، ورنہ اس کی مقدار تقریباً 2-3 چنے کے دانے کے برابر تازہ شکل میں ہو تو اس کو آپ استعمال کریں تو یہ بہت مفید رہتی ہے۔ تو اس کو ذرا استعمال کریں، اپنی زندگی میں لائیں، اور صرف اس کو کچن میں ہنڈیا کی زینت بنانے کے ساتھ ساتھ اپنے جسم میں جو آپ کی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، خاص طور پر جو خشکی سردی کی پرابلمز پیدا ہو رہی ہیں اور بڑھاپے کی جو علامات پیدا ہو رہی ہیں، ان کو دور کرنے میں اور دردوں کو دور کرنے میں یہ آپ کے لیے بہت ہی معاون ثابت ہو سکتی ہے، اور آسانی سے ملنے والی چیز ہے، دنیا کے تمام کونوں میں مل سکتی ہے، اور ایون اس کو اگانا بھی بڑا آسان ہے۔ تو اس ویڈیو میں اگر وہ زیادہ باتیں کریں گے تو کس موسم میں کیسے اگائی جا سکتی ہے، آسانی سے یوٹیوب پہ بھی اور آپ کو نیٹ سے اس کے بارے میں انفارمیشن مل سکتی ہے۔ یہ نہ صرف کتابی معلومات ہیں جو میں نے آپ کو دی ہیں، بلکہ میں نے اس کو سنگل شکل میں بارہا خود بھی اور دوسرے لوگوں پر استعمال کروایا ہے، اور اس کے ان جو کچھ باتیں میں نے کی ہیں میں ان کا سمجھتا ہوں کہ میرا ذاتی تجربہ بھی ہے۔ تو اس کو استعمال کریں جی، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ آپ کے وقت دینے کا شکریہ۔ پلیز اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔